अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि सब ठीक ठाक होंगे, खुश होंगे, मुझे दुआओं में याद रख रहे होंगे मेरी फैमिली को। आप सब मेरी दुआओं में याद है। जी, बहुत लोगों का कंप्लेन आ रहा है कि सिस्टर आप अपनी वॉइस में प्लीज़ स्टोरी लगाया करें। जी, इंशाल्लाह अब से मेरी आवाज़ में आपको स्टोरी मिलेगी, क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा बिज़ी थी। इस वजह से मैं बिल्कुल भी इस तरफ ध्यान नहीं दे पा रही थी, क्योंकि बहुत सारे बैक ऑफ द वर्क चल रहा था बैकग्राउंड में। इंशाल्लाह अब आपको मेरी आवाज़ में ज़रूर मिरेकल स्टोरी सुनने मिलेगी। चलिए जी, आज मिरेकल स्टोरी एक बहुत ही प्यारी मिरेकल स्टोरी है, एक भाई की है और इसमें बहुत परेशानी हुई है। किस तरह इनका निकाह हुआ है और कैसे इनकी शादी हुई है, आज हम बात करेंगे। और तफसील से ये वीडियो देखिएगा जी और सुनिएगा, ताकि आपको भी इससे फ़ायदा हासिल हो सके। चलिए जी, वीडियो की तरफ चलते हैं और सुनते हैं प्यारी सी मिरेकल स्टोरी। अस्सलाम वालेकुम अलीना आपी, कैसी हैं आप? उम्मीद है कि आप बहुत अच्छी होंगी और खुश होंगी। आपी, मुझे बहुत ज़्यादा परेशानी थी अपनी ज़िंदगी में, अपने बहुत सारी चीज़ें उलझ सी गई थी, मैं बहुत परेशान थी। और मैंने यूट्यूब पे आपका जो है तहज्जुद मिरेकल चैनल देखा और मैंने आपसे कांटेक्ट किया। कांटेक्ट करने के बाद आपने मुझे बताया कि आपके साथ एक बहुत बड़ा मसला है, जो आपने मुझे बताया कि असरात का। जी बिल्कुल, आपने सही फरमाया था कि मेरे साथ असरात का इशू जो है वो 7 साल से है। मैं बहुत परेशान था और मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि मैं कहाँ जाऊँ, किससे मदद मांगूँ। मैं नमाज की तरफ बिल्कुल भी नहीं आ पाता था और जो मेरा रिलेशनशिप था वो बहुत ज़्यादा ख़राब हो चुका था। ख़राब इसलिए हो चुका था क्योंकि जिन्होंने मुझ पर करवाया था वो मुझसे बहुत ज़्यादा जलते थे, यानी मेरे चाचा। वो चाहते थे कि वो अपनी बेटी की शादी मुझसे करवा दे और मैं चाहता था किसी और को। परेशानी की बात तो ये थी कि मैं अपने दिमाग में ही नहीं था बिल्कुल भी। ऐसे लग रहा था जैसे मुझे रोबोट की तरह चलाया जा रहा है। मैं कभी कभी मायूस हो जाता था, मुझे अंदर से ये चीज़ फील होता था कि मैं ऐसा क्यों कर रहा हूँ। मैंने जो है उनकी जो बेटी है उनसे बहुत ज़्यादा अट्रैक्शन फील होने लगा था मुझे। और मैं अपनी जो रिलेशनशिप थी, जहाँ मैं चाहता था, उसे मैंने छोड़ दिया था। मैं बहुत परेशान रहता था, मैं उसके तरफ खींचा चलाता था। मुझे नहीं समझ में आ रहा था कि इन सब चीज़ों में आखिर मकसद क्या है किसी का। मुझे समझ नहीं आ रहा था कि मैं इन सब चीज़ों से कैसे निकलूं। एक दिन जिसके साथ मैं था, उनका कॉल आता है मेरे पास और वो कहती हैं कि तुम्हारे साथ किसी ने कुछ करवा दिया है। मैं इस चीज़ों को समझ नहीं पा रहा था, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है कि मेरे साथ ये सब कुछ हुआ है, तो मैं इस चीज़ का अंदाज़ा नहीं लगा पा रहा था। मैंने कहा कि तुम वैसे ही बात कर रही हो, ऐसा कुछ भी नहीं है। और फिर मैंने उसकी फ़ोन कट करके मैंने उससे बात, जो चाचा की बेटी है, मैंने उससे शुरू कर दिया बात करना। उसके बाद चाचा ने जो है बोला कि तुम रिश्ता कर लो मेरी बेटी से, मैं रिश्ता लेकर आ रहा हूँ। मैंने हाँ कर दिया, क्योंकि मैं बिल्कुल उनके जैसे वश में होता है ना, वो हो चुका था। बहुत ज़्यादा मैं उनके वश में हो चुका था। उसके बाद उन्होंने मुझे बोला कि तुम मेरी बेटी से शादी करो, मैं तुम्हारे घर में रिश्ता लेकर आ रहा हूँ। मैंने हाँ कर दिया और उसके बाद मेरे अम्मी अब्बू को वो लड़की बिल्कुल पसंद नहीं थी, बिल्कुल भी नहीं। आखिर मेरा ख़याल जो इस कदर इस लड़की के पीछे आ रहा था, तो मेरे अम्मी अब्बू ने शक किया कि कोई वजह तो ज़रूर होगी। खैर, इस चीज़ का पता नहीं लगा पा रहा था कोई भी। उसके बाद जो है मैं वैसे ही स्क्रॉल कर रहा था, तो मुझे आपका चैनल दिखा। ऐसे मैं इन सब चीज़ों में बिलीव नहीं करता, लेकिन फिर भी मेरा एक दिल किया, अल्लाह की तरफ से शायद ये था, कि मैंने आपसे कांटेक्ट किया। मैंने आपको बोला कि पता नहीं क्यों मेरा दिल जो है उस लड़की को एक्सेप्ट नहीं कर पा रहा, लेकिन मेरा दिमाग कह रहा है कि मुझे इससे शादी करनी चाहिए। मैं क्या करूँ आप ही, मैं बहुत परेशान हूँ। फिर आपने मुझे अपना नाम पूछा, मुझसे फ़ोटो मांगी और फिर उसके बाद आपने नेक्स्ट डे मुझे कहा कि आपके साथ किसी ने कुछ करवा रखा है। आप मुझे किसी अपने बड़ों से बात करवाएं या उससे बात करवाएं जिससे आपका रिश्ता ख़त्म हो चुका है। फिर मैंने अपनी जो है जो जिनको मैं चाहता था, जिनसे मैं शादी करना चाहता था बहुत पहले, उनका मैंने नंबर दिया और फिर आपसे कांटेक्ट करवाया। आपने सारी डिटेल्स जो है वो उनको बताई और ये बताया कि
بھائی کے ساتھ بہت بڑا کسی نے جو ہے وہ غلط طریقے سے جو چیزیں ہوتی ہیں وہ کروا دیا گیا ہے. یہ نکالنا بہت مشکل ہے کیونکہ یہ بہت خطرناک طریقے سے کروایا گیا ہے. وہ سن کے وہ بہت زیادہ ڈر گئیں اور انہوں نے یہی کہا کہ میں کہہ رہی تھی یہ بات کہ کسی نے کچھ کروایا ہے، اس وجہ سے یہ مجھ سے دور چلے گئے ہیں. خیر میں نے کہا کہ کوئی بات نہیں، پریشان مت ہوئیے، کچھ وظائف میں دے رہی ہوں اور کچھ نقش میں یہاں سے لکھ کے بھیج رہی ہوں. جس طرح میں نے لکھا ہے اور جس طرح میں نے پڑھنے کو کہا ہے ٹھیک اسی طرح آپ نے 40 دن تک کرنا ہے. حالانکہ یہ پروسیجر بہت زیادہ لمبا ہوتا کیونکہ یہ بہت خطرناک طریقے سے کیا گیا ہے. پھر جو ہے سسٹر میں نے آپ کی بات مانی اور مانتے ہوئے آپ کا جو نقش کا جو پانی کا وہ جو چیزیں دی گئی تھی میں نے اسے پینا سٹارٹ کیا. پینے کے بعد جو میری سکون واپس آئی ہے میں اس کو بیان نہیں کر سکتا. جو اس چیز سے گزر رہا ہوتا ہے نا وہی اس چیز کو فیل کرتا ہے. میں بہت پریشان تھا اس چیز کو لے کر، لیکن اللہ نے مجھے بچا لیا. اس کے بعد میں نے جو ہے 2 رکعت شکرانے کی نماز ادا کی اور میں نے پھر اس لڑکی سے بالکل مجھے نفرت سا ہو گیا. مجھے ایسا لگتا تھا کہ جیسے میں اس کو دیکھنا نہیں چاہتا ہوں. اور پھر میں نے اپنے چاچا کو فائنلی منع کر دیا کہ میں یہاں رشتہ نہیں کروں گا، چاہے آپ کچھ بھی کر لیں. خیر ہم نے یہ بات تو نہیں بتائی کہ چاچا آپ نے کچھ کیا ہے، لیکن میری امی ابو سترک ہو گئے. اس کے بعد نہ میرا کپڑا گیا، نہ میرا کوئی کھانا وہاں سے آتا تھا، ہم نہیں کھاتے تھے. بہت لوگوں نے کوشش بہت کی کہ کچھ کھا لے، کچھ اس کا چیزیں مل جائیں، لیکن ہم لوگ بہت دور ہو چکے تھے سب چیزوں سے. اس کے بعد آپ نے مجھے اور میری جو ایکس تھی، مطلب اب ماشاءاللہ سے میری شادی ہونے لگی ہے، تو ان سے میری شادی کی بات چلی اور میری امی ابو بہت خوش ہو گئے کہ الحمدللہ فائنلی میرا بیٹا جو ہے وہ ٹھیک ہو گیا. اور میری شادی اب میں جس کو پسند کرتا تھا، جو مجھے پسند کرتی تھی، اب وہ ان سے شادی ہو رہی ہے. بہت پریشان ہوا تھا میں، 7 سالوں سے میں کسی کے چنگل میں تھا اور میں نکل ہی نہیں پا رہا تھا. مجھے ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے کوئی مجھے زبردستی کسی کے ساتھ باندھنا چاہتا ہے. وہ تو میرا انر تھا جو اللہ تعالیٰ نے ایک چیز دی تھی، وہ میرا مائنڈ کام کر گیا. اگر وہ کام نہیں کرتا تو آج میں بہت زیادہ پریشان رہتا اور اس سے میری شادی ہو چکی ہوتی. بہت بہت شکریہ آپ ہی، آپ جس طرح گائیڈ کرتی ہیں، جس طرح اپنے کلائنٹس کو، اپنے ممبرس کو جس طرح آپ دیکھتی ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے، خوش رکھے. اور ایک اور بات میں کہنا چاہتا ہوں سب لوگوں سے جو یوٹیوب اور ان کا چینل دیکھتا ہے، یہ واقعی جنوین انسان ہے، اور اگر یہ کہہ رہی ہیں کچھ بھی تو اس کا مطلب ہے کہ اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی کارن ضرور ہے. اگر آپ کسی وجہ سے پریشان ہیں تو آپ علینا آپی سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، کیونکہ میرے ساتھ جو ہوا میں کبھی بھول نہیں سکتا اپنے زندگی میں. اور اگر یہ نہ ہوتی میری زندگی میں تو شاید میں آج کہیں اور ہوتا. تھینک یو سو مچ آپی، آپ نے میری بہت مدد کی. اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے اور آباد رکھے. اللہ تعالیٰ سلامت رکھے جی، خوش رکھے. اور دیکھیں یہ بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں، کسی کو کھلانا، کسی کو پلانا، کسی کا کپڑا لے جانا، یہ بہت چیزیں ہوتی ہیں. اگر اس ٹاپک پہ آپ کو علیحدہ ویڈیو چاہیے کہ جو بلیک میجکس ہوتے ہیں یا بہت غلط طریقے سے لوگ کو دماغ پھیر دیتے ہیں، اگر اس کے اوپر آپ کو ایک ویڈیو چاہیے تو میں پوری ویڈیو بنانے کے لیے تیار ہوں. سو کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا کہ میں اس ٹاپک پہ ویڈیو بناؤں یا نہیں بناؤں. چلیں جی، مجھے دعا میں یاد رکھیے گا. میں ملوں گی آپ کو نیکسٹ ویڈیو. تب تک اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ حافظ. ڈسکرپشن میں میرا نمبر مل جائے گا، اس سے آپ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. اگر میں رپلائی نہ دوں تو صبا سسٹر کو ضرور نوٹ کیا کریں. تھینک یو سو مچ.